अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रज़वान चौधरी है। आज की वीडियो में हम न्यूज़ी लैंड के पीएचडी प्रोग्राम्स के बारे में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले एक क्वेश्चन आपके लिए। क्या आपको मालूम है न्यूज़ी लैंड के अंदर पीएचडी प्रोग्राम्स की जो फ़ीस है वो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए सेम है? जी हाँ, 6500 से लेकर $7,500 न्यूज़ी लैंड की फ़ीस है पीएचडी प्रोग्राम्स के अंदर, और ये फ़ीस सेम है। इंटरनेशनल स्टूडेंट्स भी वही फ़ीस पे करेंगे जो डोमेस्टिक स्टूडेंट्स कर रहे हैं यहाँ पे। और अगर आप इसको कंपेयर करेंगे मास्टर प्रोग्राम्स के अंदर या फिर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के अंदर, तो बहुत ही बड़ा डिफरेंस आ जाता है। मास्टर प्रोग्राम्स के लिए यहाँ पे 80,000 से भी ज़्यादा फ़ीस होती है, लेकिन यही बात अगर आप पीएचडी करना चाह रहे हैं तो आपको वही फ़ीस चार्ज होगी जो कि डोमेस्टिक स्टूडेंट्स को चार्ज होगी। जी हाँ, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं न्यूज़ी लैंड के पीएचडी प्रोग्राम्स के बारे में। कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं हमारे पास, इनटेक्स कब हैं, अप्लाई कैसे करेंगे आप, वीज़ा कैसे अप्लाई करेंगे, रिक्वायरमेंट्स कौन कौन सी हैं, आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है, और अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट्स बिलो, आई विल ट्राई माय बेस्ट टू आंसर। और एट द एंड ऑफ दिस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं न्यूज़ी लैंड की पीएचडी प्रोग्राम्स के अंदर जो स्कॉलरशिप है उसको कैसे अप्लाई करना है। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रज़वान चौधरी है। आप देख रहे हैं स्टडी वीज़ा प्रो फॉर फ्री कंसल्टेशन ऑन स्टूडेंट वीज़ा। प्लीज़ फॉलो द लिंक बिलो। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमारे पास यूनिवर्सिटीज़ कौन कौन सी हैं जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को पीएचडी प्रोग्राम्स ऑफ़र करती हैं न्यूज़ी लैंड के अंदर। तो टॉप ऑफ द लिस्ट हमारे पास ऑकलैंड यूनिवर्सिटी है, इसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ ओतागो है, विक्टोरिया यूनिवर्सिटी ऑफ वेलिंगटन है, यूनिवर्सिटी ऑफ कैंटरबरी है, मैसी यूनिवर्सिटी है, ऑकलैंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी है, लिंकन यूनिवर्सिटी है और वाइकाटो यूनिवर्सिटी है। तो आज हम बात करेंगे मैसी यूनिवर्सिटी के बारे में। इसको हम फुली तौर पर एक्सप्लोर करेंगे। इसकी एडमिशन रिक्वायरमेंट से लेकर आपको वीज़ा प्रोसेस तक, स्कॉलरशिप तक सब कुछ कवर करने जा रहे हैं, और बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इंशाल्लाह उनको फर्दर वीडियो के अंदर एक्सप्लोर करेंगे। तो चैनल को अगर आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ डू दैट। लेते हैं पहले मैसी यूनिवर्सिटी के कैंपस के बारे में। कैंपस में हमारे पास ऑकलैंड के अंदर इनका कैंपस है, पामर्स्टन नॉर्थ के अंदर इनका कैंपस है, और वेलिंगटन के अंदर इनका कैंपस है। प्रोग्राम्स की अगर हम बात करें तो वाइड रेंज ऑफ प्रोग्राम्स ऑफ़र करते हैं पीएचडी प्रोग्राम्स के अंदर। ये 100 से ज़्यादा प्रोग्राम्स हैं इनके, और उनकी अगर आप फील्ड्स को देखें तो इसमें हमारे पास एग्रीकल्चर एंड एनवायरनमेंट है, बिज़नेस है, क्रिएटिव आर्ट्स है, एजुकेशन है, इंजीनियरिंग है, हेल्थ, ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंस है, और प्रीटी मच एवरी सब्जेक्ट, एवरी फील्ड कवर करते हैं पीएचडी प्रोग्राम्स के लिए। और जैसे मैंने पहले कहा 100 से ज़्यादा प्रोग्राम्स हैं आपको चूज़ करने के लिए। फ़ीस के बारे में बात करें तो फ़ीस जैसा कि मैंने पहले कहा 6500 से लेकर 7500 एवरेज यूनिवर्सिटी फ़ी है न्यूज़ी लैंड के अंदर। अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पीएचडी प्रोग्राम्स में स्टडी करेंगे न्यूज़ी लैंड के अंदर, तो सब के अंदर सेम फ़ीस है 6500 से लेकर 7500 न्यूज़ीलैंड डॉलर्स। मैसी यूनिवर्सिटी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप भी ऑफ़र करती है। इसके लिए हमारे पास मैसी यूनिवर्सिटी डॉक्टरल स्कॉलरशिप है जो कि ट्यूशन फ़ीस को कवर करता है, और आपको लिविंग कॉस्ट की मद में स्टाइफंड भी देता है हर मंथ। जी हाँ, और सेकंड में हमारे पास आता है न्यूज़ीलैंड इंटरनेशनल डॉक्टरल रिसर्च स्कॉलरशिप। ये गवर्नमेंट फंडेड है और आपका जो ट्यूशन फ़ी को कवर करता है, और इसके अलावा आपका जो स्टाइफंड भी पे होता है आपको एवरी मंथ। इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे। ऑब्वियसली न्यूज़ी लैंड जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो टॉप रैंकिंग के अंदर आती हैं, टॉप 100 के अंदर न्यूज़ी लैंड यूनिवर्सिटीज़ आती हैं। अगर आपने यहाँ से क्वालिफ़िकेशन कंप्लीट करते हैं तो वर्ल्ड में आपकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो रिकग्नाइज होगी, और ऑब्वियसली रिसर्च की आपकी वैल्यू होगी एक। और दूसरा, जैसे मैंने पहले कहा, आपकी जो ट्यूशन फ़ीस है वो सेम है, अफोर्डेबल है, बहुत ही रीज़नेबल है। वही चार्ज होगी आपको जो यहाँ पे डोमेस्टिक स्टूडेंट्स को चार्ज होती है। और अगर आप इसको कंपेयर करने जाएं बाकी प्रोग्राम्स के अंदर तो हैल लॉट ऑफ डिफरेंस। बात कर लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में। मास्टर प्रोग्राम्स के अंदर आपको एलिजिबल होने के लिए
جس فیلڈز میں آپ پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں اس فیلڈز کے اندر آپ کے پاس ماسٹر ڈگری ہونی چاہیے، اور اس کے جو گریڈز ہوں گے وہ ایکسیلنٹ ہوں گے، ایوریج گریڈز نہیں چلیں گے۔ سیکنڈ نمبر پہ ہمارے پاس ہے انگلش IELTS یا پھر ٹوفل سرٹیفکیٹ آپ سبمٹ کریں گے، جو کہ مینلی ایوریج 7 بینڈ اینڈ ابو ہوتا ہے۔ تھرڈ نمبر پہ ہمارے پاس ریسرچ پرپوزل ہوتا ہے۔ جس فیلڈ میں آپ پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں تو آپ بیسیکلی میسی یونیورسٹی کی ویب سائٹ پر جائیں گے اور وہاں پر اس فیلڈ کے اندر اپنا سپروائزر فائنڈ کریں گے اور سپروائزر کو اپنا ریسرچ پرپوزل سینڈ کریں گے۔ جب وہ آپ کا جو پروپوزل ہے اس کو ایکسیپٹ کرے گا تو آپ کو ایک لیٹر آف ریکمنڈیشن ایشو کرے گا۔ تو یہ ریسرچ پرپوزلز، IELTS سرٹیفکیٹ، اپنے اکیڈمک ٹرانسکرپٹس اور لیٹر آف ریکمنڈیشن آپ یونیورسٹی کو آن لائن سبمٹ کرو گے۔ تو اس کے بعد جب آپ کا انرولمنٹ ایکسیپٹڈ ہو جاتا ہے تو آبویسلی یونیورسٹی ایک آفر لیٹر ایشو کرتی ہے آپ کو۔ اس آفر لیٹر کی بیس پر آپ اپنا ویزا اپلائی کرتے ہو، اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کرتے ہو۔ اسٹوڈنٹ ویزا اپروو ہونے کے بعد آپ یونیورسٹی کو بائی دا ٹائم اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہو ڈائریکٹلی یونیورسٹی کو، اور اس اگر آپ کا اسکالرشپ اپروو ہو جاتا ہے تو بائی دا ٹائم اگر آپ کا ڈیسیژن آ جاتا ہے تو آپ جسٹ سمپلی امیگریشن کو اسکالرشپ اپروول لیٹر دکھا سکتے ہو، ورنہ آپ کو فیس پے کرنی پڑے گی اور ویزا اپروو ہونے کے بعد۔ تو یہ ساری مین ریکوائرمنٹس تھی۔ ابھی بات کر لیتے ہیں ریسرچ پرپوزل کے بارے میں۔ ریسرچ پرپوزل کی میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں۔ جیسے اگر آپ پاکستان کے اندر اگر آپ کی جو ایگریکلچر فیلڈ ہے، ماسٹر آپ نے ایگریکلچرز کے اندر کیا ہے، تو پھر آپ کوئی پروگرام فائنڈ کریں گے میسی یونیورسٹی کے اندر اپنی فیلڈ سے ریلیٹڈ، اور پھر آپ ایک ریسرچ پرپوزل ان کو سبمٹ کریں گے۔ ریسرچ پرپوزل بیسیکلی ہوتا کیا ہے، میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں۔ اگر آپ نے ماسٹر کیا ہے ایگریکلچر کے اندر اور آپ پی ایچ ڈی پروگرام سلیکٹ کیا ہے آپ نے میسی یونیورسٹی کے اندر ایگریکلچر فیلڈز کے اندر، اور پھر آپ کا پروپوزل ہوگا اس کا کچھ ٹائٹل کچھ ایسے ہو سکتا ہے جیسے انہانسنگ ڈراٹ ٹالرنس ان پاکستان، رائس ورائٹیز تھرو جینیٹک انجینئرنگ اینڈ ایگرونومک پریکٹسز۔ دوسرا آپ کا ہو سکتا ہے انویسٹیگیٹنگ دا امپیکٹ آف کلائمیٹ چینج اینڈ پیسٹ اینڈ ڈیزیز ڈائنامکس ان پاکستانی کاٹن کراپس۔ ڈیولپنگ سسٹینیبل واٹر مینجمنٹ ہو سکتا ہے، اسٹریٹجیز فار اسمال اسکیل فارمر ان پاکستان پنجاب ریجن۔ تو آپ کا جو پرپوزل ہوگا آپ نے اس کو رائٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد میسی یونیورسٹی کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر اپنا سپروائزر فائنڈ کرنا ہے، اور اس سپروائزر کو آپ نے اپنا پرپوزل ریسرچ پرپوزل سبمٹ کرنا ہے۔ تو آپ کا جو بیسیکلی سپروائزر ہوگا وہ آپ کو ایک لیٹر آف ریکمنڈیشن سبمٹ آپ کو بھیجے گا اگر آپ کو اس کا پرپوزل اچھا لگا تو اس کے بعد آپ کا جو لیٹر آف ریکمنڈیشن ہے اس کو آپ باقی ڈاکومنٹس کے ساتھ یونیورسٹی کو سبمٹ کرو گے، اور یونیورسٹی کو سبمٹ کرنے کے بعد اگر آپ نے یونیورسٹی نے آپ کو آفر لیٹر ایشو کیا تو بیسیکلی آپ اپنا ویزا اپلائی کرو گے۔ تو ویزے کے لیے جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ آپ کے امیگریشن کی ویب سائٹ کے اوپر میں نیچے لنک بھی دے دوں گا آپ کو، آپ دیکھ سکتے ہیں کون کون سی ریکوائرمنٹس ہیں ویزے کے لیے۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے کہا آپ اسکالرشپ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ آبویسلی یہ بہت ضروری ہے کہ اگر آپ فیبرری انٹیک کے اندر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو پھر جولائی از دا بیسٹ ٹائم، جولائی اگست از دا بیسٹ ٹائم۔ ایٹ لیسٹ آپ کو 6 مہینے دینے چاہیے پی ایچ ڈی پروگرامز میں اسٹڈی کرنے کے لیے، پی ایچ ڈی پروگرامز کو پرسیو کرنے کے لیے۔ تو میرے خیال میں یہ آپ کے لیے بہت ہی اچھا ٹائم ہے، آپ اس میں اپلائی کریں، اور اگر آپ کا یہاں پہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے تو پھر 3 سال کا پروگرام ہے، تو آپ 3 سال میں اپنا یہاں پہ ڈگری کر سکتے ہو، اسکالرشپ حاصل کر سکتے ہو، اور آپ کے لیے بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہیں اپنے کنٹری کے اندر۔ یہاں پر آپ کچھ بھی اسٹڈی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اور ڈیورنگ دس ٹائم آپ جب یہاں پہ اسٹڈی کر رہے ہو تو آپ 20 آورز آپ کو ورک بھی الاؤ ہوتا ہے، اور کچھ فیلڈز ہیں جن کے اندر آپ فل ٹائم بھی ورک کر سکتے ہو۔ پی ایچ ڈی کی کچھ فیلڈز ہیں جن کے اندر ایکسیپشن ہے، آپ فل ٹائم بھی ورک کر سکتے ہو۔
تو آئی ہوپ کہ میں نے اس ویڈیو میں سب کچھ پی ایچ ڈی پروگرامس کے بارے میں فلی ایکسپلور کیا. آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ بیسیکلی آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے. میں نیچے ڈسکرپشنس میں لنک بھی دے دوں گا آپ کو میسی یونیورسٹی کا, اس کے اسکالرشپ کے بارے میں, اس کے پروگرامس کے بارے میں. آپ اس کو فردر ایکسپلور کر سکتے ہیں. پھر بھی اگر آپ کا کوئی کویشچن ہو تو آپ کامنٹس کریں اور میں انشاءاللہ آنسر کروں گا آپ کو. تھینک یو فار واچنگ.